अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका और ईरान के दरमियान एक नई जंग होने जा रही है। ये जंग कोई ड्रोन्स, मिसाइलों, बहरी जहाज़ों और हवाई जहाज़ों के ज़रिए नहीं होगी, बल्कि ये जंग होगी मईशत के ज़रिए। अब अमेरिका ने प्लान बनाया है कि वो ईरान की माशी नाकाबंदी करेगा, ऐसे हालात पैदा करेगा कि दुनिया में ईरान कहीं भी तजारत ना कर सके। आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी तो जारी है। आबनाए हरमज़ की नाकाबंदी के ज़रिए अमेरिका मतलूबा नताइज पूरी तरह से हासिल नहीं कर सका। अब उसने नई स्ट्रेटजी बनाई है जिसको उसने इकोनॉमिक डील है, यानी ईरान पर क़यामत का दिन आने जा रहा है, माशी क़यामत उस पर बर्पा की जाने वाली है। आज से ये कहना है अमेरिकी वज़ीर ख़ज़ाना का, तो वो ये कहते हैं कि ये इकोनॉमिक डी डे जो है ये ईरान की मईशत को मुकम्मल तौर पर कुचल कर रख देगा, क्योंकि ईरान दुनिया के किसी भी मुल्क से अगर तजारत करता है तो वो तजारत अब बंद कर दी जाएगी। ये एक बहुत बड़े पैमाने पर माशी नाकाबंदी ईरान की जा रही है। दूसरी जानिब ईरान का कह रहे हैं कि ये ईरान किसी तरह से अमेरिका की इन धमकियों से मरऊब नहीं होगा। एक तो उन्होंने बड़ा दिलचस्प जवाब दिया ईरान ने कहा जी कि ये जो माशी नाकाबंदी है ये अमेरिका की जानिब से इस बात का एतराफ़ है कि अमेरिका जो जंग है, जो उसने असले के ज़ोर पर जंग मुसल्लत की थी, जो दिफाई जंग थी, जो जारियत की जंग थी, उसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। अब जबकि उसकी अस्करी क़ुव्वत नाकाम हो चुकी है, अस्करी स्ट्रेटजी उसकी नाकाम हो चुकी है, तो अब वो माशी बुनियादों पर शोर शराबा करके दुनिया की तवज्जो हासिल करने की कोशिश कर रहा है, ईरान को मरूब करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ईरान इससे किसी तरह मरूब नहीं होगा। दूसरी जानिब जो ईरान की जो सुप्रीम काउंसिल है, नेशनल सुप्रीम काउंसिल है, उसके जो सेक्रेटरी हैं मोहसिन रज़ाई, उन्होंने बड़ा दिलचस्प जवाब दिया। उन्होंने कहा जी कि ये अगर अमेरिका हम पर करता है तो फिर अमेरिका और उसके दोस्त जो इस खत्ते में मौजूद हैं वो किसी तरह भी महफूज नहीं रहेंगे, फिर वो भी तिजारत नहीं कर सकेंगे। अगर हमें तिजारत से रोका जाता है तो फिर अमेरिका और उसके दोस्त भी तिजारत नहीं कर सकेंगे। एक तो खलीज फारस आबनाए हरमज़ का रास्ता है, तो उन्होंने कहा जी कि आबनाए हरमज़ के अलावा भी जो दीगर रूट्स हैं तिजारत के, उन दीगर रूट्स पर भी कोई भी जो अमेरिका का इत्तेहादी है वो तिजारत नहीं कर सकेगा। तो ये बहुत बड़ी धमकी है ईरान की जानिब से जवाबी कार्रवाई करने की, अगर ईरान की माशी नाकाबंदी की गई और ईरान को दुनिया से अगर काट दिया गया, क्योंकि ईरान जो है वो तेल की तिजारत में जब हालत अमन था उसमें एक बड़ा मुल्क था, सऊदी अरब, वेनेजुएला और ईरान, ये तीन बड़े मुल्क थे जो दुनिया में तेल की सप्लाई जिनके यहाँ से होती थी, और खलीज फारस से आबनाए हरमज़ के रास्ते ईरान की बहुत बड़े पैमाने पर तेल की तिजारत होती थी, जिससे जनूबी कोरिया, खलीज फारस के ममालिक, चीन, भारत, इवन भारत तो पहले करता था, भारत को रोक दिया अमेरिका ने, और दुनिया के दीगर ममालिक जो हैं वहाँ से तेल हासिल करके उससे अपनी ज़रूरियात पूरी करते थे। तकरीबन 20% तिजारत इस रूट से होती थी आबनाए हरमज़ से, और उसमें ईरान का बड़ा शेयर था। तो अब उस पर पाबंदियाँ आयद कर दी गई, चोरी छुपे जो है तिजारत होती है, लेकिन उसकी माशी नाकाबंदी की गई। अब माशी नाकाबंदी की सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने आज भी आदाद व शुमार जारी किए हैं। उन आदाद व शुमार के मुताबिक जो तिजारत की कोशिश ईरान के साथ की जा रही थी उसके हवाले से 70 बहरी जहाज़ों को रोका गया है। उन 70 बहरी जहाज़ों में से 3 को जो है वो नाकारा बना दिया गया और 2 की मुकम्मल तलाशी ली गई और बाकियों को वापस भेज दिया कि उनका आबनाए हरमज़ से नहीं गुजरने दिया गया। तो ये एक बहुत बड़ी नाकाबंदी तो ऑलरेडी हुई है। इसके बाद अब जो अमरीकी जो स्कॉट बेसनेट हैं उन्होंने कहा है जी कि अब आज से इकोनॉमिक डी डे भी जो है वो ईरान पर मुसल्लत किए जा रहे हैं, क़यामत, माशी क़यामत बर्पा की जा रही है, जिसके तहत अब ईरान दुनिया के किसी मुल्क से तिजारत नहीं कर सकेगा। इस सारी सूरत हाल के अंदर जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं वो ईरान पहुँच रहे हैं, चूँकि पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम है सारी सूरत हाल के अंदर। पाकिस्तान सालिस रहा है अमरीका और ईरान के दरमियान, और उस सालसी के नतीजे में इस्लामाबाद मुआहदा भी हुआ था जिस पर दोनों ममालिक के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से अमल दरामद नहीं हो सका। लेकिन पाकिस्तान और बाकी जो जिम्मेदार ममालिक इस खत्ते के, उनकी कोशिश अब भी जारी है और पहले भी थी और अब भी जारी है, और पाकिस्तान उस कोशिशों का सुर्खील है। पाकिस्तान में जो ये कोशिशें हैं इनकी जो निगरानी है, जो इनकी क़यादत है, वो सैयद आसिम मुनीर जो फील्ड मार्शल है पाकिस्तानी अफवाज के, वो कर रहे हैं। तो उनका दौरा बहुत इंपॉर्टेंट है। उस दौरे में पाकिस्तान की जानिब से एक बार फिर कोशिश की जाएगी कि ये जो जंग की सूरत है इसको रोका जा सके, और एक नया जो इकोनॉमिक डी डे अमेरिका मुसल्लत करना चाह रहा है ईरान पर, उसके हवाले से मामलात को आगे बढ़ने से रोका जाए और कोई एक ऐसा मुआहदा जिसके बारे में ईरान और अमेरिका बहुत करीब पहुँच चुके। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई मुआहदा नहीं हो रहा, लेकिन अंदरून खाना जब खबरें सामने आती हैं तो ये लगता है कि अमेरिका और ईरान जो है
معاہدے کے بہت قریب پہنچ چکے ہیں، بس کچھ شرائط ایسی ہیں، جیسے امریکہ کہتا ہے کہ ایران معاہدے پر دستخط کے لیے تو تیار ہے، امریکہ کہتا ہے ایران معاہدہ کرنے کو تو تیار ہے، لیکن وہ معاہدہ نہیں کر رہا جو امریکہ چاہتا ہے، یعنی اچھا والا معاہدہ نہیں کر رہا، جو درست والا معاہدہ ہے وہ ایران نہیں کر رہا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو پیچھے بیک ڈور جو ہے ڈیولپمنٹ جاری ہے، ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، مشاورت جاری ہے، ثالث اپنا کام کر رہے ہیں۔ پاکستان کا کردار بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو پیغام رسانی ہے وہ اب بھی جاری ہے، جو بیک ڈور جو ہے ایک دوسرے سے رابطے ڈپلومیسی جاری ہے۔ تو اس صورتحال میں جبکہ اکنامک ڈی ڈے ہونے جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے، اور ایران بھی تیاری کیے بیٹھا ہے کہ وہ امریکی مفادات کو اور امریکہ کے دوستوں کے مفادات کو ہر جگہ پر نقصان پہنچائے گا۔ یعنی امریکہ نے تو یہ کہہ دیا ہے کہ دنیا کے کسی بھی رستے سے ایران اگر تجارت کرتا تھا تو وہ اب اس کے لیے ممکن نہیں ہے، دنیا کے کسی ملک سے بھی تجارت نہیں کر سکے گا، کیونکہ ایران جو ہے اس کے پاس صلاحیت نہیں ہے کہ وہ تمام روٹس پر اپنے مخالفین کو روک سکے، لیکن امریکہ کے پاس یہ صلاحیت ضرور موجود ہے کہ وہ ایران کے معاشی مفادات کو دنیا کے کسی بھی خطے میں، کسی بھی علاقے میں، کسی بھی روٹ پر روک سکتا ہے، نقصان پہنچا سکتا ہے۔ آبنائے ہرمز پر اگر وہ 70 جہازوں کو روک سکتا ہے تو پھر اس کے علاوہ جو باقی اس کی بندرگاہیں ہیں ایران کی، ان کو بھی روکا جا سکتا ہے۔ بندر عباس کے علاوہ جو باقی بندرگاہیں جو آبنائے ہرمز سے باہر ہیں، اگر وہاں سے تجارت کی جاتی ہے تو اس تجارت کو بھی روکا جا سکتا ہے، اور امریکہ کے پاس اس کی پوری صلاحیت موجود ہے۔ پھر یہ کہ امریکہ کے پاس اس کے بہت سے دوست ممالک ہیں جو اس معاملے میں اس کی مدد کر سکتے ہیں، جیسے برطانیہ ہے، اس نے بھی کچھ مواقع پر ایران کے جہازوں کو روکا تھا۔ تو ایک بار پھر یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جس میں ایران کے لیے معاشی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس صورتحال میں سید عاصم منیر بھی وہاں پر جا رہے ہیں۔ پھر یہ کہ عمانی وزیر خارجہ جو ہیں وہ بھی ایران کا دورہ کر رہے ہیں، اور یہ دورہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ پھر اس ساری صورتحال کے اندر ایران جو ہے اس نے جو آبنائے ہرمز کے حوالے سے معاملات کو اب قانونی حیثیت، اپنے ملک کے حوالے سے قانونی حیثیت دے دیا۔ وہاں کی جو پارلیمنٹ ہے اس پارلیمنٹ نے قانون کی منظوری دی ہے جس کے تحت اب ان کے پاس ایک قانونی جواز انہوں نے پیدا کیا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز سے گزرنے والے تمام جہازوں سے اب ٹیکس وصول کریں گے، فیس وصول کریں گے جو یہاں سے گزرے گا، اور اس بارے میں انہوں نے پارلیمنٹ میں ایک بل پیش کیا تھا جو اکثریت سے منظور ہو گیا ہے۔ اس کے تحت وہ تمام جہاز جن کو ایران گزرنے کی اجازت دے گا ان سے ٹیکس وصول کیا جائے گا، اس میں مالیات کے حوالے سے، سیکورٹی کے حوالے سے، اور باقی اس طرح کے جو دیگر سہولیات ہیں وہ ایران کی جانب سے فراہم کی جائیں گی۔ اس پورے روٹ کو کلیئر رکھا جائے گا، ان کے لیے سہولیات فراہم کی جائیں گی، ان کو ریسکیو کی اور جو ماحولیات کی کلیئرنس ہے وہاں پر، یعنی کہ اس پورے روٹ کو کلیئر رکھا جائے گا، ان کو سیکورٹی بھی پرووائڈ کی جائے گی۔ تو ایران اس کی فیس وصول کرے گا۔ اب ظاہر سی بات ہے جہاز وہ گزریں گے جس کی ایران اجازت دے گا، اور وہ جہاز اب بھی نہیں گزر سکیں گے کہ جن کو ایران اپنا دشمن سمجھتا ہے۔ یعنی کہ زیادہ تر جو خلیجی ممالک ہیں اس سے ایران کے تعلقات بہت اچھے نہیں ہیں، آج کل متحدہ عرب امارات سے اس کے تعلقات بالکل اچھے نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے ممالک ہیں جن کے بارے میں ایران کا رویہ، ایران یا ان کو ایران سے شکایت ہے یا ایران کو ان سے شکایت ہے، یا پھر یہ کہ ان ممالک کے اندر امریکی بحری اڈے یا فوجی اڈے موجود ہیں تو جس سے ایران کو شکایات یا تشویش موجود ہے ایران کے لیے۔ تو وہ تمام ممالک کے لیے اب بھی اس میں مشکلات باقی ہیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادی تو ویسے جو یورپین ممالک ہیں وہ وہی گزر سکیں گے جن کے ایران کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں گے۔ تو ایسے میں ایک فیس کا سٹرکچر بن رہا ہے، عمانی وزیر خارجہ بھی آ رہے ہیں وہاں پر، ایران کے اندر آ رہے ہیں، مشاورت ہوگی یقیناً ان کی خطے کی صورتحال کے حوالے سے، اور اس جو نیا رجیم آ رہا ہے، جو فیس کا نیا رجیم آ رہا ہے، جو ٹیکس کا نیا رجیم آ رہا ہے، اس پر بھی ڈسکشن ہوگی، اور سید عاصم منیر جو فیلڈ مارشل ہیں پاکستانی افواج کے وہ وہاں موجود ہوں گے۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ دن ہے آج کا، جس میں یا تو ایک نئی مشکلات ایران کے لیے پیدا ہو سکتی ہیں، یا پھر یہ کہ پاکستان کی کوشش ہوگی کہ ایران کو اس مشکل سے نکالا جائے، ایک پڑوسی ملک جو ہے وہ اس مشکل سے نکلے اور خطے میں بھی امن باقی واپس آئے، اور باقی ممالک جو تجارت ہے ان کی تجارت بھی بحال ہو سکے۔